औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप अपनी ज़िंदगी में कामयाबी को हासिल करना चाहते हैं या आपके मकासद में कोई ऐसा गोल है जिसे आप अचीव करना चाहते हैं या आपके दिल में कोई जायज़ ख्वाहिश है उसे आप पूरा करना चाहते हैं और आपको आपके मकासद में कामयाबी अगर इस वक्त नहीं मिल रही है तो कभी भी डीमोटिवेशन को अपने ऊपर हावी ना होने दीजिएगा। जब इंसान डीमोटिवेट हो जाता है तो उसका एनर्जी लेवल चेंज हो जाता है, उसका एनर्जी लेवल लो होने लगता है, फिर इंसान फोकस नहीं कर पाता और पूरी एनर्जी के साथ जिस मकसद को वो हासिल करना चाहता है उस मकसद के लिए मेहनत नहीं कर पाता। और जब वो सही तरीके से दुरुस्त डायरेक्शन में मेहनत नहीं कर पाता तो फिर रिजल्ट्स भी उसको उसके हिसाब से नहीं मिल पाते। आप अगर रिस्क में खैर बरकत चाहते हैं, आप अगर कामयाबी चाहते हैं, दुश्मनों पर फतह चाहते हैं, आप अगर बीमार हैं और सेहत और तंदुरुस्ती चाहते हैं, आपके कामों में रुकावटें हो रही हैं और आप चाहते हैं वो रुकावटें दूर हो जाएं, कामयाबी के दरवाजे अगर बंद हो रहे हैं, नाकामियों का सामना मुसलसल आपको करना पड़ रहा है कि आपको चारों तरफ अंधेरा महसूस होता है और आप ये चाहते हैं इस अंधेरे में रोशनी की किरण आ जाए, आप फाइनेंशियल प्रॉब्लम में हैं और चाहते हैं कि आपकी आमदनी में इजाफा हो जाए, या फिर आप किसी ऐसी मुश्किल में हैं जिसका तज़किरा आप किसी से नहीं कर सकते, या आपके दिल में कोई ऐसी ख्वाहिश है जो आप चाहते हैं पूरी हो जाए मगर आप किसी से बयान भी नहीं कर पाते, इसमें आप मुसलसल नाकाम हो रहे हैं और कामयाबी चाहते हैं, तो आज की वीडियो आपकी ज़िंदगी को तब्दील कर सकती है। मेरी वीडियोस के ज़रिए बेशुमार लोगों की ज़िंदगी में पॉजिटिव चेंज आ चुका है और बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने जायज़ मकासद में कामयाबी हासिल की है। मैं मुख्तलिफ टॉपिक्स पर वीडियोस को बनाता हूँ, आप तमाम लोग जानते हैं, लेकिन वो तमाम वीडियोस जो मैंने अपलोड की, जो इस्तिग़फ़ार की फ़ज़ीलत, इस्तिग़फ़ार के फ़ायदे, इस्तिग़फ़ार पढ़ने वालों के हैरान कुन वाक़यात जब मैंने बयान करना शुरू किए और लोगों ने उन वीडियोस को देखना शुरू किया, तो बेशुमार लोग ऐसे हैं जिन्होंने कसरत के साथ इस्तिग़फ़ार करना शुरू किया, अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ना शुरू किया और उसके बाद उनकी लाइफ में चेंजिंग आने लगी। वो लोग जो ये कहा करते थे कि हमारी ज़िंदगी में कदम-कदम पर नाकामियाँ हैं, हम अपने मकसद में कामयाबी को हासिल नहीं कर पा रहे, फिर उन्हीं लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि कामयाबी के दरवाज़े हम पर खुल रहे हैं, हमारी ज़िंदगी में सुकून आ रहा है, इत्मीनान आ रहा है। ऐसे बेशुमार ट्रू स्टोरीज़ मैं अपनी मुख्तलिफ वीडियोज़ में बयान कर चुका हूँ। बेशुमार लोग ऐसे थे जो डीमोटिवेट हो गए थे, बेशुमार लोग ऐसे थे जो थक गए थे और ये सोच उन पर हावी हो गई थी कि अब हमारी ज़िंदगी तब्दील नहीं हो सकती। जब उन्होंने मेरी वीडियोस को देखा, अपने ताल्लुक़ को अल्लाह से मज़बूत किया, ज़िक्र इलाही की तरफ आए, इस्तिग़फ़ार को कसरत से किया, तो बंद दरवाज़े खुलना शुरू हो गए, कामयाबी के रास्ते उन पर कुशादा होना शुरू हो गए। फिर उन्होंने अपनी ट्रू स्टोरीज़ को मुझसे शेयर किया, जिनमें से कुछ स्टोरीज़ मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। इस तरह से बेशुमार लोगों की ज़िंदगियों में पॉज़िटिव चेंज आ रहा है, अल्लाह के हुक्म से। एक साहब थे, उनकी ज़िंदगी नॉर्मल चल रही थी, नॉर्मल लाइफ़ वो गुज़ार रहे थे, ज़िंदगी में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं थी, पर कुछ ऐसा हुआ कि उनकी ज़िंदगी में तब्दीली आना शुरू हो गई। कामयाबी की जगह नाकामियों ने ले ली, आसानी की जगह मुश्किलात ने ले ली, तंदुरुस्ती की जगह बीमारियों ने लेना शुरू कर दी। आहिस्ता-आहिस्ता उनके हालात ख़राब होना शुरू हुए। सबसे पहले फ़ाइनेंशियल ग्रोथ उनकी रुक गई, फ़ाइनेंशियल प्रॉब्लम्स उनको होने लगी, आमदनी के मसाइल होने लगे। फिर ये मसाइल इस हद तक बढ़ गए कि वो कर्ज़ के बोझ तले दबना शुरू हो गए और एक वक़्त ऐसा आया कि उनका काम बंद हो गया। फिर जब इंसान पर बुरा वक़्त आता है ना, तो साथ वालों की हकीकत खुलती है इंसान पर कि कौन अपना है और कौन अपना नहीं है, कौन दोस्त है और कौन दोस्त नहीं है। ऐसे ही इनके साथ भी हुआ। 1-2 लोगों के अलावा आहिस्ता-आहिस्ता तमाम लोग पीछे हटना शुरू हो गए। एक वक़्त ऐसा भी उनकी ज़िंदगी में आया कि कोई उन्हें पूछता ही नहीं था कि क्या हाल है तुम्हारा? इसी तरह से सालों गुज़र रहे थे। सालों तक उनकी ये हालत रही। आहिस्ता-आहिस्ता स्ट्रेस लेवल बढ़ता चला गया। आहिस्ता-आहिस्ता स्ट्रेस लेवल ने एंग्ज़ायटी की जगह ले ली। एंग्ज़ायटी और डिप्रेशन उन्हें महसूस होने लगा। ज़िंदगी की रौनकें ख़त्म हो गईं। हर वक़्त एक बेचैनी, हर वक़्त एक बेसुकूनी, हर वक़्त के अंदेशे ने उन्हें चारों तरफ से घेरना शुरू कर दिया और एक वक़्त ऐसा आया कि वो बीमार पड़ने लगे। एक वक़्त ऐसा आया कि असाबी निज़ाम उनका डिस्टर्ब हो गया, जिस्मानी निज़ाम उनका डिस्टर्ब होने लगा। अब वो नॉर्मल लाइफ़ भी नहीं गुज़ार पा रहे थे।
یہ باتیں وہ لوگ سمجھ سکتے ہیں جو اس طرح کی پرابلم سے گزر رہے ہیں یا پریشانیوں سے گزر رہے ہیں۔ بظاہر کہنے کو تو یہ باتیں ہیں، مگر اس کے درد کو وہی محسوس کر سکتا ہے جو کسی مشکل سے یا کسی پریشانی سے گزر رہا ہو۔ یہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں اپنے بیڈ پر لیٹا ہوا تھا، موبائل میرے ہاتھ میں تھا، تو اچانک سے آپ کی ویڈیو سامنے آ گئی، یعنی میری ویڈیو سامنے آئی ان کے۔ انہوں نے میرے تھمبنیل کو دیکھا اور پڑھا کہ اس پر کیا لکھا ہوا تھا۔ وہ ویڈیو تھی استغفار کرنے والوں کے حیران کن واقعات۔ انہوں نے اس ویڈیو کو اوپن کیا، اسے واچ کیا، پھر دوسری ویڈیو دیکھی، پھر تیسری ویڈیو دیکھی۔ اس کے بعد انہوں نے میرے چینل کی مختلف ویڈیوز کو بھی دیکھا کہ میں کن کن ٹاپکس پر ویڈیوز کو اپلوڈ کرتا ہوں۔ اس طرح سے وہ استغفار پڑھنے والوں کے حیران کن واقعات، استغفار کی فضیلت، استغفار کے فائدے، میں مختلف موضوعات پر جو ویڈیوز بناتا ہوں اسے انہوں نے دیکھنا شروع کیا۔ وہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ آپ کی ویڈیو دیکھنے کے بعد اچانک سے میرے دل و دماغ میں تبدیلی آنا شروع ہو گئی، میری ڈی موٹیویشن میں تبدیل ہونا شروع ہو گئی، میری جو ہمت ٹوٹ گئی تھی وہ ہمت بننا شروع ہو گئی، اور میں نے بھی اس بات کا فیصلہ کیا کہ اب میں کثرت کے ساتھ استغفار کروں گا، دل سے استغفار کروں گا اور زیادہ سے زیادہ استغفر اللہ پڑھوں گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے پھر آپ کی ایک ویڈیو اور دیکھی جس میں آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی فضیلت اور فائدے بیان کر رہے تھے، تو اس کے ساتھ ساتھ میں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ورد بھی شروع کیا۔ وہ صاحب یہ بتاتے ہیں کہ چند دن ہوئے تھے کہ اچانک سے میری طبیعت خراب ہو گئی، اور طبیعت میری اتنی زیادہ خراب ہو گئی کہ میں ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو گیا، اور پھر آہستہ آہستہ میری طبیعت بگڑتی چلی گئی، آہستہ آہستہ میری طبیعت خراب ہوتی چلی گئی، پھر ہاسپٹل میں بھی میں انتہائی نگہداشت میں چلا گیا۔ وہ صاحب یہ کہتے ہیں قصہ مختصر کر کے بتا رہا ہوں، مقصد و مطلوب سمجھنا ہے صرف، کہ چند راتیں مجھ پر اس قدر بھاری ہو گئیں اور چند دن اس قدر بھاری ہو گئے کہ مجھے یہ بات باقاعدہ محسوس ہونے لگی کہ اب میری زندگی کے دن پورے ہو گئے۔ مجھے ایسا گمان ہونے لگا، خیال ہونے لگا، نقاہت اس حد تک بڑھ چکی تھی اور طبیعت اس حد تک خراب ہو گئی تھی۔ پھر اس وقت میں نے دل سے استغفار کرنا شروع کیا، اللہ سے مدد مانگنی شروع کی، اور پھر میں استغفار کرتا رہا۔ استغفار کرتے کرتے اچانک سے میری آنکھیں بند ہو گئیں، پھر مجھے کچھ محسوس ہوا تو میں نے آنکھوں کو کھولا تو میں یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ میرے سامنے ایک سفید روشنی ہے، ایک سفید روشنی پھیلی ہوئی ہے۔ میں نے اس سفید روشنی کو دیکھا اور میں حیرت زدہ رہ گیا کہ سفید روشنی کیا ہے۔ وہ سفید روشنی اتنی خوبصورت تھی اور اتنی تیز لائٹ تھی وہ کہ میں نگاہیں نہیں ملا پا رہا تھا، اور اس کے بعد وہ روشنی سیکنڈوں سے بھی کم عرصے میں اس روشنی نے میری جانب رخ کیا اور مجھے چاروں طرف سے گھیر لیا۔ جیسے ہی اس روشنی نے مجھے چاروں طرف سے گھیرا، اس سفید روشنی نے مجھے چاروں طرف سے گھیرا، اچانک سے مجھے اطمینان ملنے لگا، سکون ملنے لگا، اور میری طبیعت بحال ہونے لگی۔ اور اسی پرسکون کیفیت میں مجھے نہیں پتا چلا کہ میں کب سو گیا یا کیا ہوا میرے ساتھ۔ جب میری آنکھ کھلی تو وہ سفید روشنی نہیں تھی، کچھ بھی نہیں تھا، مگر میری طبیعت میں ہلکا پن آ گیا۔ میری طبیعت میں ایک بھاری پن رہا کرتا تھا، ایک عجیب قسم کی بے چینی رہا کرتی تھی، ایک عجیب قسم کا دباؤ رہا کرتا تھا۔ وہ سب کا سب آہستہ آہستہ ختم ہوتا ہوا محسوس ہونے لگا۔ ایک دو دن میں میری طبیعت صحیح ہو گئی اور میں گھر آ گیا، اور میں اسی طرح سے استغفار کثرت سے کرتا رہا اور اللہ رب العزت سے دعا کرتا رہا۔ اسی طرح سے میں استغفار کرتا رہا، آہستہ آہستہ میرے حالات بہتر ہونا شروع ہو گئے، میری طبیعت بحال ہونے لگی، میری صحت بہتر ہونے لگی۔ فائنینشیل پرابلمز جو مجھے رہا کرتی تھی، آمدنی کے مسائل تو مجھے رہا کرتے تھے، اچانک سے مجھے کام کی آفرز ہونے لگی اور میں نے کام بھی کرنا شروع کیا آہستہ آہستہ۔ کچھ عرصے میں گھر میں خوشحالی آنا شروع ہو گئی، اور اسی طرح سے دن گزرتے چلے گئے، اللہ رب العزت کا کرم ہو گیا۔ آج الحمدللہ میں صحت مند بھی ہوں، میری فائنینشیل گروتھ بھی اچھی ہو گئی ہے، گھر میں بھی خوشحالی آ گئی ہے، معاملات بھی بہتر ہو گئے ہیں، وہ لوگ جو کبھی ملا نہیں کرتے تھے وہ ملنے لگے ہیں، زندگی میری تبدیل ہو گئی، میری زندگی میں پازیٹیو چینج آ گیا، اللہ نے میری مدد فرمائی۔ زیادہ سے زیادہ استغفار کرنے کی وجہ سے، استغفر اللہ پڑھنے کی وجہ سے مجھ پر اللہ کا کرم ہو گیا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ عاصم بھائی، استغفار پڑھنے والوں کے حیران کن واقعات اب اسی طرح سے بیان کرتے رہا کریں، آپ کی ویڈیو سے بے شمار لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے۔ استغفار کرنے والوں کے حیران کن واقعات میں بہت دفعہ بیان کر چکا ہوں، آئندہ آنے والی زندگی میں بھی کروں گا انشاءاللہ تعالی۔
इस्तिग़फ़ार की फ़ज़ीलत और अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ने वालों के हैरानकुन वाक़यात पर मज़ीद और भी वीडियोज़ को मैं अपलोड करूँगा। इसके साथ-साथ मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आपके साथ किसी भी तरह की कोई नेगेटिविटी है, कोई नेगेटिव एनर्जी है, कोई नेगेटिव फ़ोर्स है, ब्लैक मैजिक, ईवल आई, नेगेटिविटी, नेगेटिव एनर्जी से अगर आप मुतासिर हैं और तरीक़ा इलाज जानना चाहते हैं, या फिर आप मुराक़बा या मेडिटेशन के स्टूडेंट हैं, या फिर आप माइंड साइंसेज़ के स्टूडेंट हैं, एनर्जी हीलिंग के स्टूडेंट हैं, या आपका ताल्लुक़ माइंड प्रोग्रामिंग से है और आप किसी प्रॉब्लम में हैं और कोई मुख्तसर सवाल मुझसे करना चाहते हैं, तो मैं लाइव प्रोग्राम भी करता हूँ। तो आप मेरे लाइव प्रोग्राम को जॉइन करके मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं और अपने सवालात कर सकते हैं। बेशुमार लोगों ने मेरे लाइव प्रोग्राम को जॉइन किया है, तरीक़ा इलाज को जाना है और उनकी ज़िंदगी में पॉज़िटिव चेंज आया है। अब मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ, अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।